हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका जो मैं बार बार बयान करता हूँ कि खाना खाते वक्त अपने मैदे के 3 हिस्से करो, एक हिस्सा खाने का, एक हिस्सा हवा का और एक हिस्सा पानी का। इस पे अमल ना करने वाला, शिकम सैर होके फुल पेट भर के खाने वाला और खा के बगैर एक्सरसाइज किए, बगैर खाना हजम किए, बगैर वॉक किए सो जाने वाला, और कसरत से तंबाकू नोशी और तंबाकू का इस्तेमाल करने वाला, और हर 3 महीने बाद अपने लिपिड प्रोफाइल का टेस्ट ना करवाने वाला कि उसकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल क्या है, उनको ये बीमारियां कसरत से होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपके बेहद पसंदीदा वीलॉग के साथ आपका मेज़बान आगा मिनहाज एक बार फिर हाजिर खिदमत है। किसी ने कहा कि जी डाका जनी जो है वो गीबत से छोटा गुनाह है। लोग बड़े हैरान हुए और पूछा कि डाका जनी जो है वो गीबत से छोटा गुनाह क्यों कर है। तो उन्होंने जवाब दिया कि डाका जनी एक बहुत बड़ा ऐब है, एक बहुत बड़ा फेल है। इसकी जो इससे जो लूटी हुई रकम है वो यकीनन हराम है, लेकिन इसके लिए डकैत को बड़ी हिम्मत करनी पड़ती है। डकैत बड़ी हिम्मत करता है, अपने फ्रंट पर आता है, आके लड़ता है, लड़के माल छीनता है, और छीनने के बाद वो रोज़ी हराम ही सही मगर वो लड़ के, छीन के, झपट के, जान को जोखम में डालकर, एक बहुत बड़ा रिस्क लेकर वो उस माल को लूट कर चला जाता है। तो ये रोज़ी हराम ही सही मगर ये गीबत से जो है वो छोटा गुनाह है। गीबत करने वाला को पता नहीं होता कि वो अपने मुर्दा भाई का गोश्त भी खा रहा होता है और अपने अमाल की जो नेकियां है वो उस गीबत, जिसकी गीबत की जाए, उसके अमाल में ट्रांसफ़र भी कर रहा होता है। आइए प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। आज हमसे किसी ने पूछा कि दिल की कमज़ोरी के बारे में बात कीजिए, दिल के अमराज के बारे में बात कीजिए, पल्पिटेशन के बारे में बात कीजिए। नाज़रीन मोहतरम, किसी इंसान की ईसीजी ख़राब आई, वो डॉक्टर के पास गया, उसने कहा जी मेरे दिल में दर्द है। डॉक्टर ने ईसीजी की, ईसीजी ख़राब आई। ईसीजी ख़राब आने का मकसद ये है कि उसका दिल जो है वो सही वर्क नहीं कर रहा। दिल के 4 वॉल्व होते हैं जिसमें से कोई वॉल्व बंद है, कोई 90% बंद है, कोई 80%, कोई 70%, कोई 60%। जो मेन वॉल्व उसका जो बंद होता है उसके अंदर फिर वो स्टंट डालते हैं। आजकल ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं कि जैसे ही आप डॉक्टर के पास जाते हैं वो आपकी एंजियोग्राफी करता है, और एंजियोग्राफी करने के साथ साथ ही वो आपकी जो बंद नाली होती है मेन 90% ब्लॉकेड या 80% ब्लॉकेड, तो उसके अंदर वो फाइबर का या लोहे का स्टंट डाल के उसको बाईपास कर देता है। इसको एंजियोप्लास्टी कहते हैं। पहले ये टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस और इतनी हाई नहीं थी। पहले सिर्फ एंजियोग्राफी होती थी, उसके बाद पता होता था कि हमें क्या करना है। अब एंजियोग्राफी के साथ एंजियोप्लास्टी भी हाथ के हाथ हो जाती है। अब अगर ये सिम्टम्स किसी के अंदर पाए जाते हैं कि वो जब सीढ़ियाँ चढ़ता है तो उसका सांस फूल जाता है, बोलता है तो सांस फूल जाता है, चलता है तो सांस फूल जाता है, वज़न की ज़्यादती की वजह से सांस फूल जाता है, मुरगन ग़िज़ाएँ ज़्यादा खाने की वजह से हार्ट में दर्द होता है, कसरत से तंबाकू नोशी करने वाला, कसरत से सिगरेट पीने वाला, ज़्यादा से ज़्यादा तंबाकू वाले पान खाने वाला, और खाना खाने के बाद मुरगन ग़िज़ाएँ, रात को जैसे हमारे यहाँ पाकिस्तान में शादियों का रिवाज है, रात को 12-12 बजे खाना खुलता है, पेट भर के शिकम सैर हो के खाना खाने वाला। हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका जो मैं बार बार बयान करता हूँ कि खाना खाते वक्त अपने मैदे के 3 हिस्से करो, एक हिस्सा खाने का, एक हिस्सा हवा का और एक हिस्सा पानी का। इस पे अमल ना करने वाला, शिकम सैर हो के फुल पेट भर के खाने वाला और खा के बगैर एक्सरसाइज किए, बगैर खाना हजम किए, बगैर वॉक किए सो जाने वाला, और कसरत से तंबाकू नोशी और तंबाकू का इस्तेमाल करने वाला, और हर 3 महीने बाद अपने लिपिड प्रोफाइल का टेस्ट ना करवाने वाला कि उसकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल क्या है, उनको ये बीमारियां कसरत से होती हैं। फिर उसके बाद अगर कोई शख्स ब्लड प्रेशर का मरीज़ है, अगर ब्लड प्रेशर को मॉनिटर नहीं करता तो ये साइलेंट अटैक हो जाता है, जिसका एक टेस्ट होता है जिसको ट्रॉप आई का टेस्ट कहते हैं। उस ट्रॉप आई के ब्लड टेस्ट से पता चलता है कि खुदा ना खास्ता जो हाई ब्लड प्रेशर का मरीज़ था या हाई शुगर पेशेंट था, डायबिटीज़ का मरीज़ था, उसको पता नहीं होता कि उसको कब हार्ट अटैक हो जाता है। जो ट्रॉप आई का टेस्ट कराया जाता है तो उसमें पता चलता है कि इसको ब्लड प्रेशर या शुगर की वजह से हार्ट अटैक हुआ है या नहीं हुआ है। जिस्म जिसका बड़ा फरबा होगा उसको हार्ट अटैक होने के इम्कानात कवी हैं। जो ज़्यादा कसरत के साथ तीनों टाइम शिकम सैर होकर पेट फुल भर के खाना खाएगा उसके इम्कानात कवी हैं। जो कसरत से तंबाकू नोशी, पान गुटखे, छालिया का इस्तेमाल करेगा, वॉक नहीं करेगा, उसके इम्कानात जो हैं वो कवी हैं।
تو ہمیں یہ چاہیے کہ روزانہ ایسے جو معاملات ہیں، جب کوئی کہے کہ مجھے ٹھنڈے پسینے آ رہے ہیں، میرے بازو میں درد ہو رہا ہے لیفٹ میں، یا میرے سینے کے اوپر شدید بوجھ محسوس ہو رہا ہے، یا میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سانس میرا پھول رہا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ روزانہ 1 گھنٹے کی واک لازمی کرے، اپنے جسم کے اندر روزانہ 1 گھنٹے کی واک اپنی باڈی کا حصہ بنائے، بلکہ میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ اس کو نماز کی طرح اپنے اوپر واجب کرے، جیسے 5 وقت کی نماز فرض ہے، اس طرح 1 گھنٹے کی واک اپنی زندگی میں روزانہ شامل کرنے والے کو، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارکہ کے مفہوم کے مطابق تمہارے جسم کے اندر ایک حصہ ایسا ہے جس کو دل کہتے ہیں، اگر وہ صحیح ہے تو تم صحیح ہو، پورا جسم صحیح ہے، اور اگر وہ دل خراب ہے تو پورا جسم خراب ہے۔ تو خدا کا واسطہ اپنے جسم کا خیال رکھیں، اپنے دل کا خیال رکھیں۔ اب آتے ہیں وظیفے کی طرف۔ وظیفہ میں دیتا ہوں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دل پہ ہاتھ رکھ کے 100 مرتبہ اگر عشاء کی نماز پڑھ کے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب پڑھ کے پانی پہ دم کریں اور اپنے دل کے اوپر دم کریں، تو انشاءاللہ اس کا جو مفہوم ہے، اس کا جو ترجمہ ہے، وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ دلوں کا اطمینان اللہ کی ذکر میں ہے۔ یہ دل جو ہے، جب اس کا اطمینان چلا جاتا ہے تو انسان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ جب اس دل کو، اس قلب کو اطمینان آ جاتا ہے، یہ بیماریوں سے پاک ہو جاتا ہے، یہ کثافتوں سے پاک ہو جاتا ہے، یہ پریشانیوں سے پاک ہو جاتا ہے، یہ دنیاوی لذتوں سے پاک ہو جاتا ہے، اس کو، اس کے اندر اللہ اور رسول کا ذکر بسنے لگتا ہے۔ تو یہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، عشاء کی نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ کے اپنے دل پہ دم کریں، اور پانی جو ہے وہ زمزم کے اوپر دم کر کے پئیں، تو انشاءاللہ آپ کا جو دل ہے وہ قوی ہوگا۔ اور ایک اور میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں، یا قوی القادر المقتدر قونی، یا قوی القادر المقتدر قونی و قلبی، یہ بھی 100 مرتبہ عشاء کے بعد یا ظہر کے بعد یا فجر کے بعد پانی پہ دم کریں، دل پہ دم کریں، اس کو دم کریں، تو انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں آپ دیکھیں گے ان 2 وظیفوں کی برکت سے آپ کا جو دل ہے وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اچھے کارڈیولوجسٹ سے رابطے میں رہیے، روزانہ 1 گھنٹے کی واک کیجیے، اور خدا کا واسطہ یہ مرغن کھانے بالکل بند کیجیے۔ جب بھی شادیوں میں جائیے، اپنے گھر سے دال روٹی کھا کے جائیے، اپنے گھر سے جو ہے وہ پرہیزی کھانا کھا کے جائیے، شادیوں کے کھانے مت کھائیے، اور اگر شادیوں میں کھانا کھانا ہے تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ذہن میں رکھ کے کہ معدے کے 3 حصے رکھ کے کھانا کھائیے، 1 حصہ کھانے کا، 1 حصہ پانی کا، 1 حصہ ہوا کا، اور رات کو آ کے کھانے کو ہضم کر کے سوئیے۔ میں نے وظائف آپ کو بتائے، آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطے میں رہتے ہیں، اسکائپ آئی ڈی آغا منہاج پر رابطے میں رہتے ہیں، میری ویڈیو کو پورا دیکھتے ہیں، آخر تک دیکھتے ہیں، اس کو لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، شیئر فرماتے ہیں، میں آپ کا بڑا مشکور ہوں۔ جو شخص پنجگانہ نماز کی پابندی کرے گا، اس کو کبھی بھی کوئی دل کی بیماری انشاءاللہ نہیں ہوگی۔ پوری نمازیں پڑھیں، پوری نمازیں کھڑے ہو کے پڑھیں، عشاء کی 17 رکعتیں ہوں تو کھڑے ہو کے پڑھیں۔ جو شخص 5 وقتہ نماز پابندی کے ساتھ باوضو رہتے ہوئے مسجد میں جا کر پہلی صف میں تکبیر اولیٰ کے ساتھ کرے گا، پڑھے گا، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ جو باوضو رہے گا بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ جو زمزم کا استعمال کرے گا انشاءاللہ ہر بیماری سے، ہر پریشانی سے محفوظ رہے گا۔ جو والدین کی دستبوسی قدم بوسی کرے گا، ہر مشکل، ہر پریشانی سے بچا رہے گا۔ اور جو روزانہ ایک بھوکے کو صدقے کا کھانا کھلائے گا، انشاءاللہ اس کی زندگی میں کبھی پریشانی نہیں آئے گی۔ اپنے میزبان آغا منہاج کو اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت مرحمت فرمائیے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ